बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इसको कहते हैं सरप्राइज देना और अंदर घुसकर सरप्राइज देना। पाकिस्तान ने नाज़रीन कमाल कर दिया है, भारत के अंदर तक सिस्टम्स जैम कर दिए हैं, जिससे थरथल्ली मच गई पूरे भारत के अंदर। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट जो है वो आज के व्लॉग में आप जान पाएंगे। जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी खबर है और बड़ी बुरी खबर है भारत के लिए। गोदी मीडिया में इस वक्त कोहराम मचा हुआ है कि बांग्लादेश ने बैलिस्टिक मिसाइल्स जो हैं वो नाज़रीन यूं कह लीजिए कि भारत की गर्दन के ऊपर यानी चिकन नेक के ऊपर फिट कर दिए। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आप जानेंगे और इससे जुड़ी हुई कुछ ताज़ा तरीन खबरें हैं। आज़रबाईजान को पाकिस्तान ने जो पहली खेप है जंगी तैयारों की 4.5 बिलियन डॉलर की जो पाकिस्तान के साथ डील है, उसमें से पहली जंगी तैयारों की जो खेप है वो आज़रबाईजान को पहुंचा दी गई है। इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन ये है कि भारत पाकिस्तान के साथ पंगा लेने के बारे में सोच तो रहा है, लेकिन खौफजदा इस कदर है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इसके होश उड़ाए कि पाकिस्तान जो है वो मुसलसल अंडरग्राउंड जो एटमी मिसाइल हैं, एटम बॉम्ब्स हैं, उनके टेस्ट कर रहा है। और ख़ुद भी अमरीका ने 31 साल के बाद जो एटमी तजर्बात हैं वो करने का ऐलान किया। नाज़रीन, इस वक्त जितने भी ममालिक हैं ख़ास तौर पे उनके हवाले से तो पता नहीं, लेकिन भारत को इस वक्त पिस्सू पड़ गए हैं कि जब अमरीकी सदर ने यह कहा कि पाकिस्तान जो है वो एटमी मिसाइल्स के एक्सपेरिमेंट्स कर रहा है अंडरग्राउंड, लेकिन बाज़ ऐसे होते हैं, इतने खुफिया होते हैं कि हमें भी नहीं पता होता। लेकिन नाज़रीन, जो खबर आ रही है वो ये है कि पाकिस्तान ने आज भारत को इतना बड़ा सरप्राइज़ दिया है कि भारत पे सख्ता तारी हो चुका है। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन कि पाकिस्तान जो जंगी मशकें पाकिस्तान नेवी कर रही थी, तो पाकिस्तान के जो सैब त्यारा है जो पाकिस्तान का आप यूँ कह लीजिए कि इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम से लैस एक ऐसा ज़बरदस्त त्यारा है कि जिसने अभिनंदन का जो जहाज़ था उसका GPS सिस्टम भी मुकम्मल तौर पे गैर फाल कर दिया था और उसको पता ही क्यों नहीं था कि उसका जहाज़ पाकिस्तानी इलाके के अंदर है कि कहाँ पे, बिल्कुल अंधा कर दिया था। तो इसी तरह से जो इस पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम ने एक और सरप्राइज दिया कि भारत के अंदर तक आप अंदाज़ा लगाइए कि एक्सरसाइजेस के दौरान जो जंगी मशकें हैं इनके दौरान पाकिस्तान ने एक ऐसा कारनामा अंजाम दिया है कि भारत के अंदर तक GPS सिस्टम जो है वो मुकम्मल तौर पे जैम कर दिया गया। और यही वो चीज़ है नाज़रीन जिससे भारत खौफजदा है। पाकिस्तान ने अपनी हुदूद के अंदर रहते हुए भारत को इतने बड़े बड़े सरप्राइज दिए कि आज तक वो सख्ते में और पूरी दुनिया के अंदर उसकी जगह साई हो रही है। तो इसी वजह से वो मॉडर्न वारफेयर सिस्टम जो पाकिस्तान ने ख़ास तौर पे अपनी जो पाकिस्तान फ़िज़ाइया की साइबर कमांड फोर्स है उसने अपना जौहर दिखाया है, जिसके बाद भारत के अंदर हलचल मच गई, अफरा तफरी मच गई कि आखिर ये हुआ क्या है कि पूरे का पूरा GPS सिस्टम जो है वो जैम हो चुका था जब तक पाकिस्तान ने ये एक्सरसाइजेस की। तो ये एक बड़ा झटका भारत के लिए है। आपको याद होगा नाज़रीन कि पाकिस्तान ने तब भी जब ये मई के अंदर पाकिस्तान की जंग हुई है तो इस दौरान भी भारत जो है वो सरप्राइज्ड हुआ था कि जब हमने उनका हर तरह का सिस्टम जैम कर दिया था, यहाँ तक कि नाज़रीन उनके इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड जो है उसको मुकम्मल तौर पे डिस्कनेक्ट कर दिया था। कई घंटे जो है वो भारत मुकम्मल तौर पे तारीकी में डूबा रहा, बहुत सारे उसके अहम तरीन इलाके। तो अब भी पाकिस्तान इसी तरह के ट्रेलर दिखा रहा है कि पाकिस्तान इस दौरान भी कितने बड़े सरप्राइज देगा। दूसरी बड़ी खबर नाज़रीन, और दूसरी बड़ी खबर जो है वो है पाकिस्तान ने अभी रिसेंटली जो 5 जंगी तैयारों की पहली खेप जो है वो आज़रबाईजान को ये JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की पहुंचा दी है। और ये जो JF-17 थंडर है ये नाज़रीन बड़े ज़बरदस्त और पहले से कहीं ज़्यादा ताकतवर जंगी तैयारे हैं जो कि पाकिस्तान की जानिब से आज़रबाईजान को प्रोवाइड किए गए। और इसके साथ नाज़रीन जो ये नहीं होता कि आपने जंगी तैयारे भेज दिए तो काम खत्म हो गया, बल्कि जिन ममालिक को पाकिस्तान जंगी तैयारे भेजता है उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट होता है, यानी कि उनके पायलट्स को ट्रेनिंग देना, उनके टेक्नीशियंस को ट्रेंड करना, फिर उसकी तैयारों की ओवरऑलिंग, वो तमाम तर चीज़ें जो हैं वो इस पैकेज के अंदर शामिल होती हैं। तो साल साल से वो निज़ाम जो है वो चलते रहते हैं। इसी तरह से जिस तरह से पाकिस्तान कतर को जो है वो
ٹریننگ دے رہے ہیں، پاکستان قطر کے جو پائلٹس ہیں ان کو ٹریننگ دیتا ہے، تو اسی طرح دیگر جو عرب ممالک ہیں وہ پاکستان سے ٹریننگ لیتے ہیں۔ تو ٹریننگ کے دوران بھی آپ کو پتا ہے کہ پاکستان نے بہت ساری چیزیں، خاص طور پہ جو مغربی ممالک کی ٹیکنالوجی ہے اس میں بھی بہت زیادہ پاکستان چیزیں جو ہیں وہ سیکھ لیتا ہے۔ اب بھارت کو بھی یہ بھی پسو پڑے ہوئے تھے کہ پاکستان نے جو ترکی جو جنگی طیارے خرید ہے، اس قطر کے پاس جو جنگی طیارے ہیں اور پاکستانی انسٹرکٹر ہیں وہاں پہ، تو جو ان کی جتنی بھی خامیاں اور انٹرنل چیزیں وہ بھی پاکستان کے پاس موجود ہیں۔ تو دشمن جو ہے وہ ہر محاذ کے اوپر پاکستان کو سرپرائز کرنے کی بجائے خود جو ہے وہ سرپرائز ہو رہا ہے۔ آپ اندازہ لگائیے ناظرین کہ آج جو بنگلہ دیش ہے اس نے ایک بڑا قدم اٹھایا ہے۔ چکن نیک آپ کو پتا ہے کہ یوں سمجھ لیجئے کہ یہ طوطا ہے اور اس کی جان اس چکن نیک میں ہے، چھوٹی سی تنگ پٹی جو کہ 7 ریاستوں کو الگ کرتی ہے بھارت سے، اور جو اس کا قریب ترین آپ جو کہہ لیجئے کہ ایریا ہے وہ کلکتہ ہے، اور کلکتہ سے اگر فورسز موو کرتی ہیں ادھر تو کم از کم ان کو یہاں پہ آتے ہوئے 10 گھنٹے 10 سے 15 گھنٹے ان کو لگ جاتے ہیں یہاں پہ پہنچتے ہوئے۔ تو یہ جو ہے وہ ناظرین سینسیٹیو علاقہ ہے۔ پاکستان کے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل ساجد شمشاد مرزا، انہوں نے ابھی ریسنٹلی اس کا وزٹ بھی کیا، اور اس کے بعد ناظرین جو بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ چکن نیک جو ہے اس کے نزدیک چائنا سے حاصل کیا گیا بیلسٹک میزائل سسٹم جو ہے وہ بنگلہ دیش نے ڈپلائے کر دیا ہے۔ SY-400 ناظرین بڑا جدید ترین یہ سسٹم ہے جس کو ڈپلائی کیا گیا ہے، اور واضح طور پہ بھارت کو میسج دے دیا گیا ہے کہ جو پاکستان نے کہا تھا کہ اب کی بار ہم تمہیں مشرق سے ٹھوکیں گے، تو پاکستان مشرق سے انہیں نشانہ بنانا شروع کرے گا۔ تو یہ جو بیلسٹک میزائل ہے، یہ ناظرین بیلسٹک میزائل سسٹم چکن نیک کے بالکل قریب جو ہے وہ ڈپلائی کرنے کا فیصلہ ہوا ہے۔ بھارت کے لیے اس وقت کہیں پر کوئی جائے پناہ نہیں ہے، جائے امان نہیں ہے، یہاں تک کہ ناظرین ایک ویڈیو سامنے آئی ہے، مے بی کہ وہ فیبریکیٹڈ ہو یا نہیں، لیکن جو کرنل صوفیہ قریشی ہیں جو کہ بھارتی فوج کے ترجمان ہیں، انہوں نے کہا جی کہ ہم جو ہے وہ سیاسی مقاصد کے لیے استعمال نہیں ہو رہے ہیں، سیاسی مقاصد کے لیے یہ ہماری جنگی ایکسرسائزز نہیں، یہ صرف جنگی ایکسرسائزز ہیں، کوئی پوائنٹ سکورنگ کے لیے نہیں۔ حالانکہ پورے بھارت کو پتہ ہے کہ مودی کی جانب سے جو ترشول یعنی کہ جو یہ تینوں مسلح افواج کی مشقیں کی جا رہی ہیں، ان کا مقصد پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ دراندازی کرنے کی کوشش ہے۔ ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے، بھارت جو یہ دعوے کرتا ہے، آج بھی الیکشن کمپین کے دوران بڑے بڑے جو بلند و بانگ دعوے کر رہا تھا کہ ہم نے پاکستان کو تباہی سے دوچار کیا، یہ کیا وہ کیا، اگر بھارت جو ہے اس نے کامیابی حاصل کی تھی، اگر بھارت جو ہے وہ اس میں کامیاب ہوا تھا پاکستان کو شکست دینے میں، تو پھر یہ چند مہینوں کے بعد اس کو دوبارہ مروڑ کے اٹھنے لگ پڑے پاکستان کے ساتھ جنگ کے۔ ایکچولی ناظرین بھارت اس جنگ کو بری طرح سے ہارا ہے، یہاں تک کہ ناظرین جو بھارت کا ایک بڑا پاکستان کے بارے میں باعث ہے، یہ جنرل بخشی جو ہے آپ کو پتا ہے وہ بڑی بڑی مونچھوں والا، وہ بڑے بیانات اس طرح کے پاکستان کے بارے میں دیتا ہے، تو اس نے بھی کہا کہ جو بیانیے کی جنگ ہوتی ہے وہ جنگ جو ہے وہ پاکستان نے جیتی، اور اس کے بعد پوری دنیا نے دیکھا کہ جو رافیل کی مارکیٹ ہے وہ گری اور J-10C کی مارکیٹ جو ہے وہ اوپر چلی گئی۔ یعنی آپ دنیا کے ساتھ جھوٹ بولو گے تو بولو گے، لیکن دنیا جو ہے یا پھر عالمی مارکیٹ وہ جھوٹ نہیں بولتی ہے۔ ان سب کو پتا ہے کہ جی آپ کے پاس جو رافیل طیارے ہیں جس کی انسپیکشن ہی آپ کو نہیں کرواتے کتنے آپ کے پاس بچے ہیں، تو اس کا مطلب یہ کہ پاکستان کا موقف جو ہے وہ ٹھیک ہے۔ تو یہ چیزیں ناظرین اس وقت سامنے آ رہی ہیں۔ مودی نے دعویٰ کیا جی کہ ہم پاکستان کو سبق سکھائیں گے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب پہلے آپ کا آپریشن سندور کامیاب ہوا تھا تو اب آپ کیوں کہہ رہے ہیں؟ تو ناظرین اصل میں اپنی یہ خفت مٹانے کے لیے، اس شکست کا بدلہ لینے کے لیے یہ پاکستان پر چڑھائی کرنے کی غلطی کریں گے، اور یہ غلطی شاید ان کی آخری غلطی ہوگی۔ اس کے بعد ان کی آنے والی نسلیں بھی پاکستان کے اوپر حملے کی غلطی نہیں کر سکیں گی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ اکبر۔